आज हमारी वीडियो का मकसद ये है कि हम पाकिस्तान के मौजूदा हालात के बारे में बात करें। आप सब जानते हैं पाकिस्तान के अंदर बुरी तरह लोग सैलाब की वजह से मुतासिर हैं और बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जो सैलाब की वजह से पानी में डूबे हुए हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि कलाम और सवात में लोगों के घर और लोगों की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और उनके खूबसूरत इलाके, हर एक चीज़ पानी के अंदर डूबी हुई है। ये पाकिस्तान के वो शहर हैं, ये वो इलाके हैं जो पहले सरसब्ज़ व शादाब थे। हर तरफ हरियाली और खूबसूरती थी और हर तरफ खूबसूरत मनाजर और आलीशान घर थे। लेकिन अचानक कहरे खुदा ने सब कुछ ख़त्म कर दिया, हर एक चीज़ बर्बाद होगी और पाकिस्तान के अब वो इलाके बिल्कुल पानी की वजह से डूबे हुए हैं। ये उछलती हुई पानी की लहरें और ये सैलाब हमें किस चीज़ की याद दहानी करवाता है? ये हमें तूफान नूह की याद दिलाता है। जिस तरह नूह के दौर में तूफान आया और खुदा ने पूरी दुनिया को पानी के साथ तबाह कर दिया, और उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि लोग गुनाह और बदी के खंडर में धंसे हुए थे। और आज भी पाकिस्तान में ऐसा ही है, हर एक इंसान गुनाह और बदी के खंडर में धंसा हुआ है। हर एक इंसान अपने अपने दुनिया के कामों में धंसा हुआ है और खुदा को भूला हुआ है। इसलिए खुदा आज हमसे तौबा की अपील करता है। खुदा चाहता है कि मेरे लोग तौबा करें और मेरे पास वापस आ जाएं। मैं आपके सामने बाइबल में से एक वर्स रखना चाहता हूँ। दूसरा तवारीख, पुराने अहदनामा में से तवारीख की दूसरी किताब, उसका 7वां बाब और उसकी 14वीं आयत। लिखा है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसर बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह मुआफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। मेरे दोस्तों, खुदा इस आयत के जरिए हमसे बात करना चाहता है। वो हमसे मुतालबा करता है 3 चीज़ों का। खुदा की 3 शरायत हैं अगर हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क बहाल हो। लिखा है, खाकसार बनकर दुआ करें। खाकसार बनने का मतलब क्या है? लफ्ज खाकसार का मतलब है मानिद खाक, यानी खाक की मानिद होना। मसले खाक, खाक की मिसाल। इंसान आदम खुदा ने खाक से बनाया है, लेकिन आज आदम अपने आप को पता नहीं क्या समझ रहा है। वो अपने आप को सबसे बुलंद व बाला समझ रहा है, लेकिन खुदा चाहता है कि हम मानिद खाक हों, खाक की मानिद अपने आप को खाकसार बनाएं। यूना की कहानी में जब हम देखते हैं कि लोगों ने खाक और राख पर बैठकर तौबा की। और अब हम दूसरे पॉइंट पर बात करेंगे, खुदा के दीदार के तालिब हो। दूसरे पॉइंट पे हम देखते हैं कि खुदा हमसे क्या चाहता है। खुदा के दीदार के तालिब हो। लिखा है, मेरे दीदार के तालिब हो। और दीदार के तालिब होने का मतलब क्या है? देखने के ख्वाहिशमंद। हम देखते हैं लूका की अंजील उसके 19 बाब और उसकी दूसरी आयत में कि जकई नामी एक छोटे कद का आदमी था और वो यीशु को देखने का ख्वाहिशमंद था। आज हम कितने ख्वाहिशमंद हैं खुदा को देखने के, उसकी प्रेजेंस के, उसकी हजूरी के कितने ख्वाहिशमंद हैं। आज हमारे अंदर दुनिया की तो ख्वाहिश है, दौलत की तो ख्वाहिश है, दौलत को हासिल करने की तलब है और दुनिया की शोहरत को हासिल करने की तलब है और दुनिया के हर एक अच्छी से अच्छे मुल्क में जाने की तलब है, लेकिन हमारे अंदर खुदा की हजूरी में जाने की और खुदा के दीदार की तलब नहीं है। और खुदा हमसे यही चाहता है कि मेरे लोग मेरे दीदार के तालिब हों। मेरे लोग मुझको भूल गए हैं, वो मेरे पास वापस आए, मेरी याद करें, मुझे मेरे दीदार के तालिब हों। तीसरे नंबर पर खुदा क्या चाहता है? बुरी राहों से फिरें। आज इंसान की राहें बुरी राहें हो चुकी हैं। पहले इंसान जो खुदा की राहों पर चलता था, अब शैतान के रास्ते पे चलता है, दुनिया की ख्वाहिशों के मुताबिक जिंदगी गुजारता है। खुदा कहता है अपनी बुरी राहों से फिरें, वापस आएं। और इससे मुराद ये है अपने कदम को बदी से रोकना। बुरी राहों से फिरने से मुराद क्या है? अपनी कदमों को बदी से रोकें। हमने सिर्फ 3 चीजें करनी है और खुदा ने एक बड़ा काम करना है, वो ये है कि खुदा हमारे मुल्क को बहाल करेगा। खुदा कलाम में कहता है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाएं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह
معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کروں گا۔ بحال کرنے کا مقصد کیا ہے اور بحال کرنے کا مطلب کیا ہے؟ ڈکشنری کے مطابق، لغت کے مطابق بحالی کا مطلب یہ ہے اپنی اصل حالت میں واپس آنا، اپنے مقام پر واپس آنا، یعنی کہ جیسے پہلے تھے اسی طرح دوبارہ ہو جانا۔ یعنی آج پاکستان کی موجودہ حالت جو ہے انتہائی حیرت انگیز ہے، ہر طرف پانی ہی پانی اور تباہی ہے، اور خدا کہتا ہے اگر میرے لوگ خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں، اپنی بری راہوں سے پھریں، تو میں ان کے ملک کو بحال کر دوں گا، پہلے جیسا بنا دوں گا، پہلے جیسا خوبصورت کر دوں گا۔ اگلا پوائنٹ ہے، ہم بائبل میں سے 2 سٹوریز پر غور کریں گے۔ پہلی ہے یونا نبی کی کہانی اور دوسری ہے نوح نبی کی کہانی۔ ان دونوں سٹوریز کا ہم موازنہ کریں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یونا نبی کے دور میں لوگ خاکسار بن کر روزے میں ٹھہر کر انہوں نے دعا کی، اور دوسری طرف دیکھتے ہیں نوح کے دور میں لوگوں نے توبہ نہیں کی، خاکسار بن کر دعا نہیں کی، بلکہ متکبر ہو گئے، غرور سے بھر کے۔ اور دیکھتے ہیں کہ یونا نبی کی کہانی کے اندر انہوں نے آنسو بہا بہا کر دعا کی، روزہ رکھ کر انہوں نے کریازاری کی، توبہ کی خدا کے حضور میں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں نوح کے دور میں انہوں نے نوح کا مذاق بنایا اور ہنستے رہے اور گناہ میں دنس گئے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یونا نبی کے کہانی میں، ہم یونا نبی کے دور میں دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے اپنے گناہ پر پچھتاوا کیا اور توبہ کی، جبکہ نوح کے دور میں لوگوں نے جی بھر کر گناہ کیا، ہر طرح کی بدی کی، قتل و غارت ہوئی۔ اور ان دونوں سٹوریز کا ہم موازنہ جب کرتے ہیں، یونا نبی کی سٹوری کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ خدا نے ان کو معاف کیا اور ان کے شہر کو بحال کیا، جبکہ نوح کے وقت میں کیا ہوا کہ نتیجہ کیا نکلا؟ خدا نے پوری زمین کو ختم کر دیا، ان ساری جانوں کو جو گناہ میں تھے، جو بدی میں تھے، جنہوں نے توبہ نہیں کی، خاکسار بن کر دعا نہیں کی اور خدا کے دیدار کے طالب نہیں ہوئے اور اپنے گناہوں سے، اپنی بری راہوں سے نہیں پھرے، خدا نے ان کو ختم کر دیا۔ کہیں آج ہماری بھی حالت ایسی نہ ہو جائے، ہم بھی کہیں ختم نہ ہو جائیں۔ ایک آیت میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، لکھا ہے جیسا نوح کے دنوں میں ہوا ویسا ہی ابن آدم کے آنے کے وقت ہوگا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ابن آدم یعنی یسوع مسیح کی آمد ثانی بہت جلد ہونے والی اور وہ بہت جلد آنے والا ہے، اور جیسا نوح کے دنوں میں ہوا ویسا ہی ہوگا۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ویسا ہی ہو رہا ہے، جیسے نوح کے دور میں لوگ پانی سے مرے، آج بھی لوگ پانی کی وجہ سے مر رہے ہیں، اور لوگ گناہ میں بدی میں دھنسے ہوئے ہیں، ویسے ہی سب کچھ ہو رہا ہے۔ خدا ہم سے مطالبہ کرتا ہے ہم واپس آ جائیں۔ لیکن جب تم میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے تو کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو؟ آج ہم خداوند سے ضرورت کے وقت تو اس سے مانگ لیتے ہیں، اس سے خداوند خداوند کہتے ہیں، لیکن اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتے۔ خدا مانگتا ہے کہ ہم اس کے حکموں پر عمل کریں۔ آخر پر ایک مائد رکھنا چاہتا ہوں، اس لیے ہر دیندار تجھ سے ایسے وقت میں دعا کرے جب تم مل سکتا ہے، یقیناً جب سیلاب آئے تو اس تک نہیں پہنچے گا۔ زبور 32 اور اس کی 6 آیت میں، جب سیلاب آئے تو اس تک نہیں پہنچے گا۔ یعنی آج لوگ جو سیلاب کے اندر مر رہے ہیں اور جو سیلاب کے اندر دھنسے ہوئے ہیں، جو مشکل میں ہیں، وہ خدا کے حضور میں پراپر طریقے سے نہیں دعا کر سکتے۔ لیکن اب ہم جو بچے ہوئے ہیں، ہم جو سیلاب سے محفوظ ہیں، خدا نے ہمیں بچا کے رکھا ہے، ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم خاکسار بن کر دعا کریں، روزہ رکھ کر شفاعت کریں ان لوگوں کے لیے، خدا کے دیدار کے طالب ہوں، اپنی بری راہوں سے پھریں، تو خدا ہمارے ملک کو بحال کرے گا، پہلے کی طرح بنا دے گا۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے باعث برکت ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو ضرور دوسروں تک پہنچائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔